बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। तनवीर अहमद स्पीक चैनल में आपकी खिदमत में एक और वीडियो लेक्चर के साथ हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हमने बीएस इंग्लिश लिंग्विस्टिक्स से रिलेटेड 9051 जो कोर्स कोड है उसके लेक्चर्स का आगाज़ किया हुआ है और अभी तक हम इसके 5 यूनिट के जो है ना रिकॉर्ड करके लेक्चर्स अपलोड कर चुके हैं और 6 यूनिट को हमने डियर स्टूडेंट हमने स्टार्ट किया हुआ है। तो डिफरेंट पार्ट्स हैं लिंग्विस्टिक्स से रिलेटेड, यानी कि लैंग्वेजेस के कंपोनेंट्स हैं मुख्तलिफ किस्म के, फोनोलॉजी, फोनेटिक्स, सिमेंटिक्स एक्सेट्रा वगैरह, और बहुत सारी इसमें चीज़ें जो है ना डियर स्टूडेंट इसमें शामिल है। यानी कि हमने अभी तक जो लेक्चर रिकॉर्ड किया ओरिजिन ऑफ लैंग्वेज के बारे में, इंट्रोडक्शन टू फोनेटिक्स एंड फोनोलॉजी, ये कंपोनेंट्स हैं इंग्लिश लैंग्विस्टिक्स से रिलेटेड। डिपार्टमेंट है मॉर्फोलॉजी, सिंटैक्स, सिमेंटिक्स एंड प्रैग्मेटिक्स को हमने डियर स्टूडेंट स्टार्ट किया, यानी कि 6 यूनिट हमने अभी तक इसमें स्टार्ट किया और 6 यूनिट का अभी तक जिसमें प्रैग्मेटिक को हमने डिफाइन किया है पिछले लेक्चर्स में। अगर प्रैग्मेटिक के बारे में आप जानना चाहते हैं तो यूनिट 6 के लेक्चर्स का पार्ट 1 हम आपको लाजमी देखना पड़ेगा, जिसमें सिगमेंटिक और रेफरेंस एंड रेफरिंग एक्सप्रेशंस एंड रेफरेंस, यानी कि किसी भी चीज़ का प्रैग्मेटिक में उसके आपने सिग्निफिकेंस ऑफ कंटेक्स्ट, यानी कि कोई आप बातचीत कर रहे हैं, कोई चीज़ आप बताना चाह रहे हैं, किसी बातचीत को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, तो उस कंटेक्स्ट में उसकी अहमियत क्या है और उसको किस किस तरीके से रेफर करके एक्सप्रेस कर रहे हैं, और जब वो आप किसी का रेफरेंस दे के उस बात की तस्दीक करके रेफरिंग ऑफ एक्सप्रेशंस का इजहार कर रहे हैं, उसको रेफरेंस का नाम भी दिया जाता है, जो कि हमने पिछले यूनिट में डियर स्टूडेंट डिस्कस किया है। और आज हम यूनिट 6 के लेक्चर्स का पार्ट 2 डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें प्रीसपोजिशंस एंड इंटेलमेंट्स, यानी कि मफरूजात और आपकी जो क़यास आराइयाँ हैं उसके बारे में डिस्कस किया जाएगा कि किस तरह आप उसका सुनने वाले को और सुनाने वाले को यानी कि कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो इससे पहले लेक्चर्स का आगाज़ करें। एज यूजुअल डियर स्टूडेंट, ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट है, इसको अपने दोस्तों को लाजमी शेयर करें, बार बार इस वीडियो को देखें आकर, और 1000 सब्सक्राइबर करने में मेरी आप मदद फरमाएं ताकि हम इस किस्म की लेक्चर रिकॉर्ड करके अपलोड करते रहें और आप उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। प्रीवियस सेक्शन में इन्फ्रेंस क्या होता है कि आपने एस्टिमेशन करना है, आपने अंदाजा लगाना है किसी भी बात को एक जगह से दूसरी बात तक पहुंचाने के लिए या प्रोडक्शन करने के लिए, किसी भी बात का अंदाजा लगा के आप जब कम्युनिकेट करते हैं तो हमने उसमें देखा कि स्पीकर यानी कि कहने वाला और लिसनर जो सुनने वाला है, एज वेल एज राइटर यानी कि लिखने वाला और पढ़ने वाला, मस्ट शेयर द सेम वर्ड, कि वो एक ही किस्म के वर्डिंग जो है ना वो शेयर करते हैं कंटेक्चुअल ऑफ इंफॉर्मेशन को शेयरिंग में। तो सक्सेसफुली वो इन तमाम चीज़ों को इन कोड और डी कोड, यानी कि सेंडर और रिसीवर, जो सुनने वाला है और जो कहने वाला है, सुनाने वाला है, वो क्या कह रहा है, वो भी आसानी के साथ इस मैसेज को वो सेंडर रिसीव करते हैं। व्हाट इज स्पीकर और राइटर, जबकि बोलने वाला और लिखने वाला अज्यूम, ये अज्यूम करता है और प्रीसपोजेस यानी कि वो सपोज करता है या वो अज्यूम करता है उन तमाम चीज़ों को इज ट्रू कि वो सच है, और शेयर्ड बाय द लिसनर और द रीडर कैन बी डिस्क्राइब एज ए प्रीजम्पशंस, के उसने जो चीज़ें सुनने वाले के लिए या पढ़ने वाले की चीज़ें डिस्क्राइब की हैं वो उसका जो मफरूजात हैं वो ठीक है कि नहीं। स्पीकर्स एंड राइटर्स ऑफन डिजाइन मैसेजेस, यानी कि जो बोलने वाला है स्पीकर है और जो राइटर लिखने वाला है वो इस किस्म के मैसेज को इस तरह डिज़ाइन करते हैं कि वो उसकी जो एडहिरेंस है, जो इसके असूल हैं, उसको ब्रेप्टी के तौर पे कंसाइज करके, यानी कि अपने मैसेज को उसकी जो बेसिक फंडामेंटल चीज़ें हैं इस स्केल में अज्यूम करके और लिखने वाले, सुनने वाले और पढ़ने वाले के लिए इन तमाम चीज़ों को जो इस तरह प्रेजेंट करता है कि उसके बारे में जो कंटेक्चुअल चीज़ें हैं या उसके बैकग्राउंड जो इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में नेसेसरीली उसको बार बार रिपीट ना किया जाए और वो आसानी से उन तमाम चीज़ों को समझ सके। फॉर एग्जाम्पल utterance like, यानी कि एक्सप्रेशन, utterance मीन्स एक्सप्रेस करना किसी चीज़ को, आपने इजहार करना है। हैव यू स्टॉप्ड स्मोकिंग, क्या आपने स्मोकिंग करना बंद कर दी। द स्पीकर मेक्स द प्रीजम्पशन, यानी कि जो कहने वाला है वो अज्यूम कर रहा है, मफरूजा बना रहा है, दैट वंस यू यूज्ड टू स्मोक, जो आपने एक दफ़ा स्मोक करने के लिए उसको इस्तेमाल किया था। अ न्यूज़पेपर माइट कंडक्ट ए हेडलाइन, और इसी तरह एक जो अखबार है वो हेडलाइन कंस्ट्रक्ट करता है, यानी कि हेडलाइन राइट डाउन करता है
सेम उसी तरह कि वो अपने एक्सप्रेशंस किस तरह कर रहा है। तो इसको आप मफरूजा भी कह सकते हैं, इसको प्री पोजिशंस भी कह सकते हैं, और इसको एंटेलमेंट्स यानी कि उसके बारे में क्यास आराइयाँ भी कह सकते हैं। और आप जो राइटर है या रीडर है या स्पीकर है या लिसनर है या कहने वाला है जो सुनने वाला है, उस तक वो किस तरह अपना मैसेज आसानी के साथ पहुंचा रहे हैं, इसमें प्रीजम्पशंस और एंटेलमेंट्स का कहना का ये मकसद बनता है। इसी तरह गवर्नमेंट जो है ना वो प्रॉब्लम एक्स है, कोई भी प्रॉब्लम है उसमें तवज्जो नहीं दे रही विद द प्रीजम्पशन एंड प्रॉब्लम एग्जिस्ट, और वो एक मफरूजा है और जो प्रॉब्लम एग्जिस्ट कर रही है। कम्युनिकेशन वर्ड नॉट बी सक्सेसफुल, जो राब्ता है यानी कि जो कम्युनिकेशन का है चीज़ें हैं वो वुड नॉट बी सक्सेसफुल, कामयाब नहीं हो सकता है इफ़ अ प्रीजम्पशन मेड बाय अ स्पीकर राइटर इज फॉल्स, अगर वो मफरूजा जो स्पीकर है या राइटर है गलत किस्म का अडॉप्ट कर ले। इन दिस केस आर लिसनर और रीडर वुड नॉट बी एबल टू इन्फेयर द मीनिंग करेक्टली। इस केस में अगर कम्युनिकेशन करने वाला उसमें कामयाब नहीं हो रहा कि जो उसने मफरूजा बनाया है, यानी कि जो वो बातचीत कहना चाह रहा है या न्यूज़पेपर जो कहना चाह रहा है या जो को प्रॉब्लम है, वो कोई भी अदारा उसको प्रॉब्लम को पेश करना चाह रहा है, तो उसका वो सही मफरूजा नहीं बनाएगा, तो पढ़ने वाला, सुनने वाला, देखने वाला और जो मैसेज पहुंचे जहाँ तक पहुंचाने वाला वो उसका वो सही वे में उसके मतलब का अंदाजा जब नहीं लगाएगा, तो अगर समटाइम्स प्रीजम्पशंस कैन बी मिस्टेकनली, अगरचे बाज़ औक़ात जो उसकी प्रीजम्पशंस है यानी कि मफरूज़ात है वो गलती तौर पे ली जा सकती हैं या ली जा रही होती हैं, बट मोस्ट ऑफ द टाइम ज़्यादा देर आर द अप्रोप्रिएट इंटरव्यू, और ज़्यादातर टाइम वो मुनासिब होती हैं और सच्चाई पे मुनकर होती है। एन एंटेलमेंट की ये बात हो रही है प्रीजम्पशन की, यानी कि मफरूज़ात की, जब आप एक बात को किसी दूसरी बात तक पहुँचानी है, जब आपका अजम्पशंस आपकी अज्यूम आपने जो सपोज किया होता है प्रीजम्पशंस सुपिशन किया होगा, आपका मफरूजा ठीक नहीं होगा, तब तक पढ़ने वाला या देखने वाला या सुनने वाला उन तमाम चीजों को कैसे अंडरस्टैंड कर सकता है। आगे है एंटेलमेंट यानी कि क्यास आराइयां। एक मफरूजा होता है और एक क्यास आराई होता है, किसी के बारे में कोई भी आपके दिल में गुमान कर लेना कि वो ऐसा हो सकता है, दिस हो सकता है, दैट हो सकता है, आप अपने ही अंदाजा लगा के इन्फरेंसेस करके यानी कि एस्टिमेशंस लगा के उन तमाम चीजों को एंटेलमेंट करते हैं। या दूसरे लफ्जों में समटाइम कैन बी लॉजिकली इन्फर्ड और ड्रॉन फ्रॉम एन अटरेंस, कि वो समटाइम आप जो है ना वो उसकी मंतकी तौर पर उसका अंदाजा लगा देते हैं कि वो जो चीजें एक्सप्रेस हो रही हैं उसके बारे में। फॉर एग्जांपल, फॉर इंस्टेंस, इफ एन एड्रेस स्टेट्स, अगर एक एक्सप्रेशंस को ज़ाहिर किया जाता है, शी विल सेलिब्रेट हर सन इज अचीवमेंट द नेक्स्ट वीक, कि वो अपने बेटे की जो अचीवमेंट्स है जो उसने हासिल किया वो नेक्स्ट वीक में मनाना चाह रही है, सेलिब्रेट करना चाह रही है। द लॉजिकल इंटेंट वुड बी दैट शे, और इसमें कोई लॉजिकल जो क्यास आराई है वो इसमें शामिल की जा रही है। एटलीस्ट आखिरकार एज ए सन, जो उसका बेटा है, दस चुनाचे इट कैन बी कंक्लूडेड दैट अफेक्टिव कम्युनिकेशन लार्जली डिपेंड ऑन द करेक्टली फॉर्म्ड प्रीजम्पशंस। यहाँ पे चुनाचे उसमें जो कंक्लूड किया गया है तो उसमें मौसर किस्म की जो कम्युनिकेशन है जिस पे डिपेंड कर रही है करेक्ट किस्म की प्रीजम्पशंस। प्रीजम्पशंस प्रीसपोजिशन या अज्यूमेशंस या अजम्पशन जो आपके जो अज्यूम कर रहे हैं, यानी कि जो आप मफरूजा बना रहे हैं कि नेक्स्ट वीक जो अचीवमेंट है मेरे बेटे की उसको हमने सेलिब्रेट करना है, तो ये जो अज्यूम किया गया है, ये जो सपोज किया गया है, इसका जो मफरूजा बनाना है वो करेक्ट जो फॉर्म आपने अडॉप्ट किया उस पर डिपेंड कर रही है, एज वेल एज लॉजिकली टोन इंटेलमेंट्स, और उसमें मंतकी तौर पर जो सारी की सारी चीजें उसमें शामिल होती हैं। फर्दरमोर स्पीकर और राइटर्स मेक प्रीअजम्पशन व्हाइल utterance हैव इंटेलमेंट्स। मजीद जो स्पीकर है या जो राइटर है प्रीसपोजिशंस यानी कि जो उसमें अज्यूम किया गया या मफरूजा बनाया गया है, व्हाइल utterance हैव इंटेलमेंट्स, बेशक उसने एक्सप्रेस करने के लिए या इजहार करने के लिए उसमें क्या साराइयां ही शामिल होती हैं और उसको मजीद अडॉप्ट कर सकता है। तो डियर स्टूडेंट, आपके इंग्लिश लिंग्विस्टिक में ये थी आपका मफरूजा अपने किस तरह और क्या साराइयां अब कम्युनिकेट करने के लिए, अपनी बात को पहुंचाने के लिए क्या चीजें अडॉप्ट करनी होती है उसके बारे में बताया गया। नेक्स्ट वन है 6.6 यूनिट 6 का स्पीच एक्ट्स, कि आपने किस तरह बोलना होता है। स्पीच एक्ट्स को इस तरह डिफाइन किया जाता है, एक्शन परफॉर्म्ड विद एन अटरेंस इन रियल कम्युनिकेशन, कि जो आप एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं, अटरेंस करना चाह रहे हैं हकीकी कम्युनिकेटिव सेटिंग में, यानी कि जो मैं आपसे कम्युनिकेट कर रहा हूँ एज ए टीचर, एज ए स्टूडेंट, आप लिसनर हैं, मैं स्पीकर हूँ, तो इसके दरमियान जो भी चीज़ें, ये जो आवाज़ आ रही है, ये जो साउंड आ रही है, इसको हम मार्फोलॉजी का नाम भी देते हैं, ये स्पीच एक्ट हो रहा है।
تو اس قسم کی روایات کو جو ایٹریبیوٹ کرتے ہیں برٹش فلاسفر جس کو جان ایسٹن کا نام دیا گیا 1911 سے 60 تک، he postulated that one of the chief functions of the language to perform some significant social actions، کہ یہ ایک کسی بھی یہ ایک چیف فنکشن ہے آپ کی لینگوسٹک میں، یعنی کہ آپ کی زبان میں، کہ آپ ایک اہمیت کا حامل سوشل ایکشنز پرفارم کر رہے ہیں، کہ آپ کوئی چیز پریزنٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ آسٹن انیشلی کلاسیفائڈ اسپیچ انٹو ٹو کائنڈز، آسٹن نے ابتدائی طور پر اس کو دو حصوں میں اس اسپیچ کو یعنی کہ درجہ بندیوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ نمبر 1 constitutives and second one ہے performatives. A constitutive speech can describe some sort of social reality. constitutive speech میں آپ کیا کہتے ہیں کہ جو سوشل حقائق پہ مبنی چیزیں ہیں اس کو آپ بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر the economic situation of developing country، یعنی کہ تعلیم یافتہ ممالک کی جو اکنامک سچویشنز کے بارے میں کہ اس کی کس طرح امپرومنٹ ہوگی، اس کی ریالٹی پہ جب آپ بات کریں گے تو یہ کنسٹرکٹیو سپیچ کہلائے گی۔ دوسرے لفظ میں یہ پرفارمیٹیو جو سپیچ ہے جو کہ آسٹن نے اسپیچ آف ایکٹس کو ڈیوائز کیا کہ دو درجہ بندی کے اس کو آپ کس طرح اس کو ارادہ رکھتے ہیں اچیو کرنے کے لیے انٹلیکچوئل گولز ان دا کمیونیکیٹنگ سیٹ، کہ آپ اپنے کمیونیکیشن کے ذریعے یعنی کہ اپنے روابط کے ذریعے کس طرح انٹریکشنل کرنا چاہ رہے ہیں، جو آپ کا ارادہ ہے ڈفرینٹ چیزوں کو آپ پرفارمیٹیو کنٹیکس میں لینے کے لیے۔ مثال کے طور پر وین یو ٹیل سمون، آپ کچھ بتا رہے ہوتے ہیں I will help you to matter what happens، میں اس کی مدد کروں گا، یعنی کہ میں مدد کرنا چاہوں گا what happens کہ کیا ہو رہا ہے۔ you are not merely uttering a simple sentence، آپ محض صرف سادہ الفاظ ہی کا اظہار نہیں کر رہے، rather you are performing the speech act of promising، بجائے اس کے کہ آپ اسپیچ آف ایکٹ میں ایک وعدہ کر رہے ہیں کہ یہ میں آپ کا سادہ الفاظ میں کام کرنے کے لیے مدد فراہم کروں گا۔ دس ٹائپ آف اسپیچ ایکٹس کین بی ریئلائزڈ بائی دا پرفارمیٹیو وربس، تو اس قسم کی جو اسپیچ آف ایکٹ ہے اس کو پرفارمیٹیو وربس کا نام دیا جاتا ہے۔ ریکویسٹنگ، آرڈرنگ، تھریٹنگ، ایڈوائزنگ اینڈ کنگریچولیٹنگ، یہ ساری کی ساری جو پرفارمیٹیو اسپیچ آف ایکٹ میں ساری کی ساری چیزیں شامل ہوتی ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھا اسپیچ آف ایکٹس جس میں آسٹن نے کنسٹرکٹیو اور پرفارمنس کے دو اس کی کلاسیفیکیشن کر کے اسپیچ آف ایکٹس کو ڈیفائن کرنے کی کوشش کی اور اس طرح آپ کو الیبوریٹ کرنے کے لیے۔ مثال کے طور پر ایک اور دیکھتے ہیں کہ آپ نے جو ہے نا وہ لوکیشنری اسپیچ ایکٹ از پرفارمڈ بائی سمپل میکنگ اینڈ، کہ آپ سمپل انداز میں کسی چیز کا اظہار کر رہے ہیں۔ کین یو سوئچ آن دا لائٹ، کیا آپ لائٹ کا سوئچ آن کریں گے، اینڈ اٹ اف دا لسنر کریکٹلی پرسیو، اگر سننے والے نے اس کو اچھے سے سن لیا، دس اٹرنس ایز این انسٹینس آف ریکویسٹ، کہ وہ جو اظہار کر رہا ہے وہ ایک ریکویسٹ کی ایگزامپل ہے اور این آرڈر یا ایک حکم ہے، اینڈ ناٹ اے سمپل کویسچن، اور یہ ایک سادہ سوال نہیں ہے، اباؤٹ ہز ہر ابیلٹی ٹو سوئچ آن دا لائٹ، کہ وہ اس میں وہ قابل ہے کہ وہ لائٹ کا سوئچ آن آف کر سکے۔ دین این الیکشنری ایکٹ از آلسو پرفارمڈ ایز دا لسنر، کہ وہ اس کو جو وہاں پہ ایلوکیشنری جو ایکٹ ہے وہ کرنا چاہ رہا ہے، جو وہ سن رہا ہے اس کو پرفارم کرنا چاہ رہا ہے۔ کریکٹلی ڈرائیو دا کمیونیکیٹنگ انٹینشن آف دا اسپیکر، کہ وہ اس نے کریکٹلی یعنی کہ صحیح وے میں جو کمیونیکیشنز ہے اس کا ارادہ ہے بولنے والے کا اس نے جانچ لیا ہے، اس کو سن لیا ہے۔ سملرلی اف دا لسنر سوئچ آن دا لائٹ، سننے والا اگر سوئچ کو آن کر دیتا ہے کمپلینٹ ٹو دا ریکویسٹ اور اس پہ عمل کر دیتا ہے اس ریکویسٹ پہ، پری لوکیشنری اسپیچ ایکٹ از آلسو پرفارمڈ، یعنی کہ یہ جو پری لوکیشنری اسپیچ ہے یعنی کہ جو اسپیکر ہے اس کو کہنے والا ہے اس نے اس پہ سننے والے نے ایکٹ کر دیا ہے، یہ بھی اسپیچ آف ایکٹ ہوگا۔ سو اسپیچ ایکٹس آر آلسو کلاسیفائڈ ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ اسپیچ، اسپیچ ایکٹس کو بھی دو حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ اسپیچ۔ انڈائریکٹ اسپیچ ایکٹ از پرفارمڈ وین دیر از نو ڈسکریپنسی ان دا لینگوسٹ فارم، اور جو ایک ڈائریکٹ اسپیچ ہوتی ہے اس میں اس کی پرفارمنس میں کوئی بھی ڈسکریپنسی
چیزیں زبان میں شامل نہیں ہوتی اس قسم کی. اینڈ فنکشن آف این ایٹرنس, اور جو فنکشن ہے اس کو ایکسپریس کیا جا سکتا ہے یا کیا جا چکا ہوتا ہے. دوسرے لفظوں میں آن انڈائریکٹ ایکٹ از پرفارمڈ when a certain linguistic form is used to have an altogether different functions. اور دوسرے لفظوں میں جو انڈائریکٹ اسپیچ ہے جس کو ہم پرفارم کر رہے ہوتے ہیں لینگوسٹک میں, تو اس میں این آل ٹوگیدر یعنی کہ اکٹھے طور پر ڈفرینٹ فنکشنالٹی کو اس میں پرفارم کرنے کی کوشش کر رہے ہو. دس از کوائٹ ایویڈنٹ فرام دا ٹیبل گیون بلو. اور اس کے متعلق یعنی کہ جو ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ اسپیچ ہے اس کو کس طرح اس ٹیبل میں جو ہے نا پرفارم کیا گیا ہے. ایٹرنس ہے, اسٹرکچر آپ کا کیا ہے, انٹروگیٹو ہے, امپیریٹو ہے, انٹروگیٹو ہے, فنکشن کیا ہے, ریکویسٹ ہے, کمانڈ ہے اور کویسچن ہے, اسپیچ ایکٹ ہے, انڈائریکٹ ہے, انڈائریکٹ ہے, ڈائریکٹ ہے. یعنی کہ کین یو پاس دا سالٹ, آپ نمک کو پاس کرتا ہے, یہ ایک سوالیہ نشان بھی ہے اور ریکویسٹ بھی ہے, اور یہ انڈائریکٹ ہے یعنی کہ کسی سے وہ کہہ رہا ہے. سائلنس پلیز, امپیریٹو یعنی کہ امپیریٹو چیز ہے, اس میں کمانڈ, اس میں بھی ریکویسٹ ہے, اور انڈائریکٹ ہے یعنی کہ تمام لوگوں کو خاموشی ہے. وین ول یو وزٹ اس, آپ کب وزٹ کرو گے, یہ بھی انٹروگیٹو ہے, کویسچن ہے, اور یہ ڈائریکٹ اسپیچ ہے. آپ ان تمام چیزوں کو اظہار رائے کو دیکھنے کے بعد آپ اس میں اندازہ لگا سکتے ہیں. Can you pass the SALT in this example? We are not really asking a question. آپ صرف یہاں پہ کویشچن ہی نہیں پوچھ رہے بلکہ someone پوچھ رہے ہیں کہ کس کے پاس ابیلٹی ہے کہ اس کو سالو کر سکے. In fact, we don't normally use this structure as a question at all. اور ہم نارملی طور پر حقیقت میں ان تمام چیزوں کو استعمال نہیں کر سکتے, نہیں کرتے. We normally use it to make a request. ہم عام نارملی ان تمام چیزوں کو ایک ریکویسٹ کے طور پر استعمال کر رہے ہوتے ہیں. That is we are using a syntactic structure, اور اس میں ہم syntactic structure کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں کویسچن کے طور پہ. But with the function of a request, اور اس کے جو ریکویسٹ ہے اس کے فنکشن کے ساتھ. This is an example, جو ایک ایگزامپل ہے of an indirect speech act, اور یہ indirect speech of act کہلاتی ہے. If you observe your daily interaction with پیرنٹس, اگر آپ آبزرو کریں گے کہ آپ اپنے پیرنٹس کے ساتھ ڈیلی جو انٹریکشن کرتے ہیں, سبلنگ کے ساتھ, فرینڈس کے ساتھ, یو ول فائنڈ آؤٹ دا موسٹ آف دا ٹائم, جو اس میں زیادہ تر آپ ان تمام چیزوں کو گزار رہے ہوتے ہیں. اور سڈنلی اٹ بیسڈ آن دا پرفارمنگ انڈائریکٹ اسپیچ ایکٹس, اور اس میں انڈائریکٹ اسپیچ کا ایکشن کا عمل زیادہ تر شامل ہوتا ہے. مثال کے طور پر یو آر ان کلاس, آپ کلاس میں, اینڈ سڈنلی یو ریئلائز دیٹ یو ہیو لیفٹ یور بک, اور آپ نے محسوس کیا کہ آپ نے اچانک ایک بک وہاں پہ چھوڑ دیا ایٹ ہوم, گھر پہ. جسٹ امیجن, آپ سوچیے, اینڈ ہاؤ ڈفرینٹ وے یو ول کمیونیکیٹ ٹو یور کلاس فیلو, کہ کس طرح آپ اپنے کلاس فیلو کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکیں گے. ان دس ریگارڈ, سیٹنگ نیکسٹ ٹو یو, نیکسٹ آپ جو بیٹھے ہوئے, ٹو سم here is her book with you instead of simply asking, اور ان کے اکارڈنگ کہ آپ سادہ الفاظ میں اپنی بک کے متعلق اس میں پوچھنے کی کوشش کریں, کین آئی شیئر یور بک, کیا میں آپ کے ساتھ بک شیئر کر سکتا ہوں. ڈائریکٹ اسپیچ ایکٹس آر کلوزلی ایسوسیٹڈ ود واٹ از جنرلی, کہ آپ اپنے دوستوں سے پوچھ رہے ہیں, پولائٹنس وے میں پوچھ رہے ہیں, تو یہ بھی پرووائڈس کر رہا ہے کہ انٹرسٹنگ قسم کی آپ نے انٹرپرسنل کمیونیکیشن کے تھرو ان تمام چیزوں کو کس طرح اسپیچ آف ایکٹ کرنا ہوتا ہے, اور کس طرح اپنے دوستوں کے ساتھ اپنا کمیونیکیشن کا اظہار کا رائے کر سکتے ہیں. نیکسٹ ون ہے پولائٹنس. آپ کی گفتگو میں شائستگی کا ہونا بہت ضروری ہے. جنرلی آپ اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنے فیملیز کے ساتھ, اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ, اپنی سوسائٹی میں, اپنے محلوں میں رہنے والوں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ جو چیز آپ بات چیت کرنے کا انداز اپناتے ہیں ایکٹ آف اسپیچ میں, اس کو پولائٹنس کا نام دیا جاتا ہے. انڈیویجولی طور پہ آپ کلچر آف گروپ کے ساتھ بھی کر رہے ہوتے ہیں. نارملی آپ پرنسپل آف پولائٹنس, آپ کا جو اصول ہے آپ کے شائستگی کے ساتھ آپ فالو کر رہے ہوتے ہیں, ان تمام چیزوں کی جو سولیڈیٹی طور پہ بلڈ کیا جاتا ہے, اور انٹرپرسنلی طور پہ یہ آپ کے ریلیشن شپ میں یہ تمام کی تمام چیزیں آ رہی ہوتی ہیں. ہاؤ اوور ود این انٹریکشن, تاہم جب آپ کسی دوسرے کے ساتھ انٹریکشن کریں گے ان context of politeness way, a specific type of politeness is that work which is closely associated with the idea of face, کہ جب آپ ورک پلیس میں یا آپ کلاس فیلو میں politeness کا میتھڈالوجی آپ اڈاپٹ کریں گے, آپ ایسوسیٹ کریں گے کسی آئیڈیا کے ساتھ, فیس ٹو فیس, ریفر ٹو پبلک سیلف امیج آف اے پرسن, اس میں آپ کا جو امیج کریٹ ہوگا ایز اے پرسن. فیس کین آلسو بی ڈسکرائب این انڈیویجول, اور آپ کا چہرہ بھی آپ کے انڈیویجول کے آپ کے فیشل ایکسپریشن بتا رہا ہوتا ہے. سوشل سیلف وچ نیڈس ٹو بی ریکگنائز, اور سوشل جو سیلف چیزیں ہوتی ہیں اس میں ریکگنائز کیا جاتا ہے اینڈ ریسپیکٹڈ کیا جاتا ہے دوسروں کے ساتھ. دس politeness stand for showing awareness of another person's face, اور چنانچہ اسی طرح جو آپ کی شائستگی ہے وہ اویئرنیس کے ساتھ, دوسرے لوگوں کے ساتھ, وہ فیس کے ساتھ ان تمام چیزوں کا اظہار کر سکتا ہے. یعنی کہ آپ کسی بھی وے میں آپ کا
कम्युनिकेशन कर रहे हैं वेदर रिलेटेड हो ऑफिशियल लैंग्वेज, वेदर रिलेटेड हो आप लोकल लैंग्वेज, वेदर रिलेटेड हो आपका पर्सनल काम है, ऑफिशियल काम है, किसी भी चीज़ के साथ आपने कम्युनिकेट करना होता है डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स में, तो आपने पोलाइटनेस के वे को लाजमी अडाप्ट करना है। अगर आप ऑफिशियल हैं तो ऑफिशियल लैंग्वेज में, अगर आप पर्सनल हैं तो पर्सनल चीज़ों को, ये तमाम की तमाम चीज़ें आपने करनी होती हैं। ये कुछ चीज़ें एग्जाम्पल दी होगी हैं यहाँ पे उन्होंने ऑफिशियली तौर पे सिंपली, मैं इससे पहले कि इसकी डिटेल में चला जाऊँ, यही चीज़ें आप पोलाइटनेस है, आपने एक शाइस्तगी का तरीका अपनाना है, इसी चीज़ को अपने माइंडसेट में अडॉप्ट कर लेना है। कोऑपरेटिव प्रिंसिपल कि आपने किस किस्म के कोऑपरेशन के आपके पास प्रिंसिपल होना चाहिए आपके लैंग्वेज फिलासफर में, जैसे कि पॉल ग्राइस ने इसके बारे में इसके एट्रीब्यूशंस को कन्वर्सेशंस में आम तौर पर बयान किया गया कि कोऑपरेटिव इन नेचर विद एम्प्लॉइज दैट पार्टिसिपेट इन्वॉल्वमेंट इन कन्वर्सेशन एक्सचेंज कोऑपरेट विद ईच ऑफ अदर, कि वो किस तरह दो लोग अपनी कन्वर्सेशन में, अपनी गुफ्तगू में या डिस्कोर्स में किस तरह वो कोऑपरेट कर रहे होते हैं एक दूसरे के दरमियान टू मेक इधर कन्वर्सेशन मीनिंगफुल एंड रिजल्ट ओरिएंटेड, कि वो जो बातचीत कर रहे होते हैं दो लोगों के दरमियान जो गुफ्तगू कर रहे होते हैं रिजल्ट ओरिएंटेड या मीनिंगफुल यानी कि मानी खेज बनाने के लिए एक दूसरे के साथ किन असूल को मद्देनजर रखते हुए एज ए लिंग्विस्टिक फिलासफर पॉल ग्राइस के मुताबिक क्या चीजें प्रपोज कर रहे होते हैं। ग्राइस एज ए कोऑपरेटिव प्रिंसिपल स्टेट्स, ग्राइस ने जो कोऑपरेटिव प्रिंसिपल स्टेट है उनको बयान फरमाया है, मेक योर कन्वर्सेशन कंट्रीब्यूट सच एज रिक्वायर्ड, कि अपनी जो कन्वर्सेशनल है उसमें उस किस्म का कंट्रीब्यूट करें जो कि ज़रूरत होती है एट द स्टेज, उस वक्त एट विच अगर जो चीज़ें हो रही होती हैं या जो हैपन्स हो रहा होता है, वाई द एक्सेप्टेड सपोज आर डायरेक्शन ऑफ द टॉक एक्सचेंज व्हेन ईच अदर एंगेज, कि आप उस मकसद के लिए जो आप डायरेक्शन ऑफ टॉक दे रहे हैं या बातचीत को एक्सचेंज कर रहे हैं, अपने आप को एंगेज कर रहे हैं उस अवाइल में, ये चीज़ें ग्राइस 1975-45 ने बयान की है प्रिंसिपल्स ऑफ कोऑपरेटिव। दिस प्रिंसिपल इज ऑफन एक्सप्लेन इन टर्म्स ऑफ 4 मैक्सिमम, इन प्रिंसिपल्स को 4 किस्म के टर्म्स में इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, जो उसे ग्रीसियन मैक्सिम्स का नाम भी दिया गया है जो कि नीचे दिए गए। फर्स्ट वन है क्वांटम मैक्सिमम, मेक योर कन्वर्सेशन कंट्रीब्यूट इन्फॉर्मेटिव, आपने जो बातचीत करनी है वो इन्फॉर्मेटिव होनी चाहिए आपकी गुफ्तगू, इट इज रिक्वायर दैट नीदर मोर और लेस देन रिक्वायर, ये एक ज़रूरत है उस वक्त की जो आप जिस चीज़ के बारे में आप प्रेजेंटेशन देना चाह रहे हैं या बताना चाह रहे हैं। इसके अलावा क्वालिटी मैक्सिम, योर कन्वर्सेशन कंट्रीब्यूट शुड बी ट्रू एंड बेस्ड ऑन फैक्ट, आपकी जो कन्वर्सेशन आपकी जो गुफ्तगू है उसमें सच और फैक्ट पे बेस पे होनी चाहिए। डोंट से समथिंग विच यू बिलीव इट्स फॉल्स आर यू, आप उन तमाम बातों को मत शेयर करें जिसमें आपको बिलीव नहीं है या यकीन नहीं है या जिनका आपके पास उसका सपोर्टिंग एविडेंस मौजूद नहीं है। द रिलेशन मैक्सिमम में आपका क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं अकॉर्डिंग टू जो फिलासफर, आपने जो गुफ्तगू है उसमें जो रेलिवेंट चीज़ें होती हैं उस एजेंडा में उसी के मुताबिक आपने डिस्कशन करनी होती है। फोर्थ वन है द मैनर मैक्सिमम, यानी कि आपने जो कन्वर्सेशन में कंट्रीब्यूट करनी है उसमें क्लियर साफ चीज़ें, प्रीसाइज, मुख्तसर और ऑर्डरली जो चीज़ें जिसके साथ रिलेट कर रही होती हैं, अवॉइड एब्सिक्यूटी ऑफ एक्सप्रेशन, अब हार्म वाली चीज़ों को आपने इस्तेमाल नहीं करना होता अपनी प्रेजेंटेशन में, अपनी गुफ्तगू में, वेदर रिलेटेड टू ऑफिशियल, वेदर रिलेटेड टू पर्सनल। तो ये था डियर स्टूडेंट एक फिलासफर का एक्ट ऑफ स्पीच के मतलब जो 4 किस्म की क्लासिफिकेशन सी कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स, यानी कि दूसरों के साथ पोलाइटनेस के साथ साथ कोऑपरेटिव प्रिंसिपल्स को अडॉप्ट करते हुए अपनी जो बातचीत है वेदर रिलेटेड टू ऑफिशियल, वेदर रिलेटेड टू लोकल, अपनी प्रेजेंट करनी होती है उनको इस वे में आपने प्रेजेंट करनी होती है। तो डियर स्टूडेंट समरी है, इसमें आपने प्रैग्मेटिक के बारे में सीखा कि जो आपकी लैंग्विस्टिक में रियल स्टडी क्या होती है, स्पीच ऑफ कम्युनिटी के रियल स्पीकर मीनिंग के मतलब सोचा, आपने एग्जामाइन किया कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्रांजिशन ऑफ मीनिंग्स को, इसके अलावा आपने कम्युनिकेट करने का तरीकाकार सीखा, फ्रेजेस और आपने एक्सप्रेशंस का तरीकाकार सीखा, कंटेक्चुअल सेंसिबिलिटी जो आपकी कामयाबी के इनकोड और डिकोड के मैसेज को ट्रांसफर उनके बारे में आपने देखा, रेफरेंस एक्सप्रेशंस को जब
جب آپ نے ڈسکورس کر رہی ہوتی ہے کوہیسو اور کوہرنٹ چیزوں کے بارے میں پڑھا، اسپیکر اینڈ رائٹرز کی جو مفروضات تھے اور یا اس کے جو کہ آسرائیاں تھیں اس کے بارے میں پڑھا، ایکشن پرفارمڈ لینگویج کارڈ اسپیچ ایکٹ کے بارے میں پوچھا، پولیٹنس وے کو آپ نے کس طرح انکلوڈ کرنا ہے اس کے بارے میں، اور کوآپریٹو کنورسیشنز کے میتھڈالوجی کو آپ نے اس چیپٹر میں پڑھا۔ تو یونٹ 6 کے لیکچرز کا پارٹ 2 تھا جس کو ابھی ہم آپ کے سامنے ڈسکس کر رہے تھے۔ ایسے لوگ جنہوں نے ابھی ابھی جوائن کیا ان سے گزارش ہے اس چینل کو سبسکرائب کریں جس کا نام تنویر احمد اسپیک ہے۔ اس میں ایف اے، بی اے، بی ایس انگلش، بی ایس اردو کے تقریباً موسٹ آف دا آپ کے کورس کوڈ اپلوڈ کیے جا چکے ہیں جس کے آپ کسی بھی یونیورسٹی سے ریلیٹڈ لوگ اس سے مستفید ہو کر سکتے ہیں۔ اسیسمنٹ اینڈ ایویلیویشن ہے 6 ٹائپ آف دیر، آپ کیا آپ نے اس چیپٹر سے سیکھا، اس یونٹس کے سیکھا، اس کو آپ ایویلیویٹ کر سکتے ہیں اٹ سیلف۔ اور سجسٹڈ آپ کی جو ریڈنگ ہے یہ کچھ بکس ہیں ریلیٹڈ ٹو پریگمیٹکس اور اس کے متعلق 3 قسم کے اور رائٹرز کی یہاں پہ بک ہے، اس کو آپ پڑھ کے اپنے ان لنگوسٹک میں جو اسپیشلائزیشن ہے ویدر ریلیٹڈ ٹو فونیٹکس، مینیٹکس اینڈ ڈفرنٹ ٹائپ آف کمپوننٹس وی ہیو ریڈ آؤٹ یٹ ٹو نو، تو آپ ان کے بارے میں اپنی جو ہے نا وہ اسپیشلٹی گین کر سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ابھی ابھی نئے ہیں تو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ آنے والے وقت میں اس میں تمام قسم کے لیکچرز مزید جو بھی کمنٹ سیکشن میں آتا ہے جو ہمیں ریکویسٹ کرتا ہے اس کا ہم کریکلم کو اڈاپٹ کر کے یہاں پہ ریکارڈ کر کے اپلوڈ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے گا اجازت، ہماری طرف سے اللہ حافظ۔ یونٹ 7 میں انٹروڈکشن ٹو ڈسکورس انالیسس، یعنی کہ آپ نے جو گفتگو کرنی ہونی ہے اس کے بارے میں کس طرح انالیسس اس کے بارے میں ہم پریزنٹ کریں گے۔ ہمیں دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔